आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक ठाक हैं आप लोगों की दुआओं से और अल्लाह ताला के फजल करम से। तो जैसे कि हमारे पुराने दोस्त जानते हैं कि हमारा इदारा ऑल इन पाकिस्तान में से ज़मीन सेल परचेज़ का काम करता है, तो आज उसी लिहाज से आपके खिदमत में हाज़िर हुए हैं एक नई ज़मीन के साथ और एक नई वीडियो के साथ। शानदार ऑफ़र है। ऐसी ऑफ़र बामुश्किल ही आप लोगों को दोबारा मिले। ज़मीन रेतली है, ये पहले बता दें, लेकिन उम्दा ज़मीन है, फसलें करामद है। यहाँ पे आप देख सकते हैं रेतली ज़मीन को काश्तेबल बनाया गया है। बड़े बेहतरीन यहाँ पर फसलें उगाई जा रही हैं, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है। गंदम भी अच्छी खासी हुई है और उसके साथ में बागात भी लगाए जा रहे हैं। तो ये काश्तेबल ज़मीन बनाई गई है। इसका रकबा भी आप लोगों को बताते हैं कि टोटल कितना है। इसके बारे में एक एक डिटेल आप लोगों को देते हैं। तो आप लोगों ने वीडियो से भागना नहीं है, अपने वीडियो को मुकम्मल देखना है, लास्ट तक देखना है, एक एक पॉइंट को समझना है। तो आप लोगों को ज़मीन की डिटेल देने से पहले प्रेस करता चलो कि आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। फ़ायदा इसमें आप लोगों का होगा, हमारा हो ना हो, आप लोगों का फ़ायदा इंशाल्लाह इसमें होगा। तो आप लोगों को बताते हैं इस ज़मीन के खूबियाँ और खामियाँ, एक एक चीज़ आप लोगों को क्लियर करेंगे। आप लोगों ने भी बड़े ध्यान से, आराम सुकून से एक एक चीज़ को सुनना है, ना कि थोड़ी सी बात को सुनने के बाद फ़ौरन व्हाट्सएप पर पहुंच जाए। तो व्हाट्सएप पर भी उन लोगों को ही सिर्फ जवाब मिलेगा जो अपना पूरा मुकम्मल बायोडाटा देंगे, मतलब तारफ़ करवाएंगे। क्योंकि इतना टाइम नहीं होता कि फजूल जो आदमी मैसेज करते हैं जिसके उठाने के लिए उनको भी रिप्लाई दिया जाए, उनके साथ टाइम वेस्ट किया जाए, इतना टाइम नहीं होता। इसके लिए माजरत मेरे भाई, आप जस्ट अपना मुकम्मल तारफ़ करवाएं, उसके बाद हम आप लोगों को रिस्पॉन्स देंगे। तो ज़मीन आपको पहले बता चुका हूँ रेतली है, लेकिन काश्तेबल है। आप देख सकते हैं कि बेहतरीन है, कमाल की। का पहले रेतली थी, अब इसको काश्तेबल बनाया गया है। तो आप लोगों को क्लियर कर रहे हैं पहले ही, बाद में ये कोई बंदा ना कहे कि भाई आप लोगों ने हमें बताया नहीं था कि ज़मीन नीचे से रेतली है। तो यहाँ पर पानी आपको नहरी दस्तयाब होगा, उसके साथ सोलर सिस्टम भी है इसका अपना। उसके बाद यहाँ पर बिजली का इंतज़ाम सोलर के ज़रिए है। यहाँ पर बिजली के खंभे वगैरह या सरकारी बिजली आप लोगों को मुयस्सर यहाँ पर नहीं होगी मेरे भाई, ये आप लोगों को क्लियर करते जाएं पहले ही। शानदार ऑफ़र है। इसका रकबा आपको बताते हैं कि टोटल रकबा कितना है, कितने रकबे पर ये मुहित है सारी ज़मीन, और वो सारी ज़मीन सेल करना चाहता है या हाफ ऑफ करके भी सेल कर सकता है। ये एक एक चीज़ आप लोगों को क्लियर करते हैं। तो ये टोटल जो रकबा है ये है 85 एकड़ का। टोटल रकबा है 85 एकड़, जिसमें से वो हाफ भी सेल करना चाहता है, अगर हो जाए वेल एंड बेटर। अगर कोई मुकम्मल खरीदना चाहता है तो इससे बड़ी बात ही कोई नहीं है। रेट भी मुनासिब सा रखा गया है, बिल्कुल जहद मुनासिब रेट है। ज़मीन के हिसाब से रेट मुनासिब है। रेतली ज़मीन नीचे है, ऊपर आप काश्तेबल है ज़मीन। लेकिन आप देख सकते हैं ज़मीन आपको अभी भी रेत दिखाई दे रही है, लेकिन उस पर फसल भी दिखाई दे रहे हैं। बार बार आप लोगों को बता रहे हैं। तो यहाँ पर इसके रास्ते भी क्लियर हैं। इसको नहर नज़दीक पड़ती है, नहर इसके तकरीबन 2 किलोमीटर के फासले पर नहर इसके साथ साथ है। तो नहरी पानी के साथ सोलर सिस्टम वाला जो पानी है वो भी देते हैं, क्योंकि ज़मीन रेतली है, इसके लिए वो पानी ज़्यादा उसको चाहिए, वो जज़ब कर जाती है। ये चीज़ आप लोगों को पहले क्लियर कर रहा हूँ। इसीलिए उनने सोलर सिस्टम भी रखा है और साथ में अपना जो सरकारी पानी होता है वो भी इस ज़मीन को दिया जाता है। तो ये थे कुछ खामियां भी और खूबियां भी आप लोगों को देख रहे हैं कि ये ज़मीन आप बेहतरीन और या फसलें बेहतरीन उगा रहे हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को एक एक चीज़ क्लियर दिखाई देगी। जो जो चीज़ें हम आप लोगों को बताएंगे, इसके अंदर दरख्त होंगे, इसके अंदर सोलर सिस्टम होंगे, उसके बाद इसके अंदर आप लोगों को डेरा भी दस्तयाब होगा। डेरा भी इस ज़मीन के अंदर ही होगा, जिसमें अभी तक एक कमरा है और बाकी हवेली है उसके अंदर, और कुछ भी नहीं है। पहले क्लियर कर लें, एक कमरा, आगे छोटा सा लॉन जिसे कहते हैं, सेन वगैरह कहते हैं, वो है। क्योंकि यहाँ पर
رہائش پذیر نہیں ہے وہ، لیکن ڈیرا وغیرہ انہوں نے بنایا ہوا ہے کہ اگر کہیں رات کو یا رہنا پڑ جائے یا کسی موسم کی صورتحال میں رہنا پڑ جائے تو یہاں پر رہ سکے. تو اس کے لیے بڑا یہاں پر انہوں نے ڈیرا وغیرہ نہیں بنایا ہوا، کیونکہ یہ آبادی کے قریب جگہ ہے تو وہ بڑے آسانی سے یہاں پر آتے جاتے رہتے ہیں. تو ان کے لیے یہاں رہائش رکھنا مناسب نہیں تھا، تو ان کا اپنا گھر تھا ساتھ ذاتی، تو اس لیے وہ ڈیرا ان نے صرف بنا کر چھوڑ دیا. تو اس زمین کو تھوڑی عرصہ پہلے ہی کاشتیبل بنایا گیا ہے. آپ لوگ یہ درختوں سے بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ درخت بھی ابھی چھوٹے چھوٹے ہیں. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ زمین کو زیادہ سے زیادہ 2 سے 3 سال ہو گیا کاشتیبل بنائے ہوئے ہیں. تو رقبہ آپ لوگوں کو بتا دیا کہ ٹوٹل 85 ایکڑ ہے. اگر کوئی 40-45 ایکڑ علیحدہ سے خریدنا چاہتا ہے اور 40-45 ایکڑ کوئی بھائی اور خریدنا چاہتا ہے تو یہ بھی آپ لوگوں کے لیے ایک آپشن موجود ہے اس زمین کا، نہ کہ ساری زمین آپ لوگوں کو خریدنی پڑے گی. یہ دیکھیں آپ لوگوں کو زمین بھی دکھائی دے رہی ہے. اس کے بعد آپ لوگوں کو یہ مٹی بھی چیک کروائی جا رہی ہے کہ یہ ریتلی مٹی ہے. کلیئر کرتے جائیں آپ لوگوں کو، ایک ایک چیز کلیئر کریں گے انشاءاللہ. تو پانی کا آپ لوگوں کو بتایا سرکاری بھی ملتا ہے. اس کے بعد آپ لوگوں کو سولر سسٹم کے ذریعے بھی اس کو پانی دینا پڑے گا، پہلے بتا رہے ہیں، کیونکہ ریتلی زمین پانی زیادہ جذب کرتی ہے. تو باقی فصلیں ہر قسم کی یہاں پر اگائی جا رہی ہیں. باقی آپ لوگوں کا موڈ کی بات ہے کہ آپ لوگ ریتلی فصلیں اگانا چاہتے ہیں یا میدانی اس پر اگانا چاہتے ہیں. میدانی زمین والی فصلیں اگائیں گے تو ان پر تھوڑی سی محنت زیادہ کرنی پڑے گی. اگر ریتلی زمین والی فصلیں اگائیں گے تو ان پر اتنی محنت نہیں ہوگی. یہ چیز آپ لوگوں کو بتاتے جائیں. کاغذات کی بات کرتے ہیں. کاغذات ٹوٹل کلیئر کمپیوٹرائز کاغذات ہے. آنر ایک ہے، سنگل آنر ہے، جس کی وجہ سے کوئی ایشو نہیں بنے گا آپ لوگوں کو بعد میں. کاغذات میں کوئی ٹیمپرنگ وغیرہ نہیں ہے. تو ساتھ میں بات کرتے جائیں، کچھ دن ہو گئے ہماری ویڈیو نہیں آ رہی ہوگی، آپ لوگ انتظار کر رہے ہوں گے. تو تھوڑے سے پرسنل معاملات کی وجہ سے تھوڑے سے مصروف تھے، تو اب تھوڑا سا فری ہوا تو میں نے کہا اپنے بھائیوں کے لیے ویڈیو تیار کی جائے. یہ زمینیں ہمارے پاس کافی دنوں سے، اور بھی کافی زمینیں ہیں، صرف یہ تھوڑے سے مصروفیات کی وجہ سے یہاں پر وہ ویڈیوز نہیں لگا چکے. لیکن اب سے انشاءاللہ آپ لوگوں کو ڈیلی یا ایک دن بعد ویڈیو دیکھنے کو ملے گی. شاندار آفنے لائیں گے، سستے والی زمینیں لائیں گے، چھوٹے بندوں کے بڑے بڑے خواب پورے کروائیں گے انشاءاللہ. تھوڑے پیسوں میں بڑا ذمہ دار بنائیں گے انشاءاللہ. اگر آپ لوگ ہمارے ساتھ جڑے رہیں گے تو ہم بھی آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ اچھی ویڈیو، اچھی زمینیں تلاش کر کے لاتے رہیں گے. تو اب بات آ گئی مین اس کے پوائنٹ جو ہے، اس کی جو سیل کرنے کی وجہ اور ساتھ میں اس کے پرائس. سیل کرنے کی وجہ یہ ہے کہ وہ یہاں سے اس زمین کو سیل کر کے کسی اور شہر میں جانا چاہتے ہیں اور کہتے ہیں وہاں اپنی زمین کاشت کریں گے، کیونکہ وہاں سے آ کر یہاں کاشت کرنا مشکل ہو جائے گا زمین. اس لیے ہم یہ والی زمین سیل کر کے اس کے بدلے کہیں اور زمین جا کر لے کر وہاں پر زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں. تو اب بات رہی اس کی پرائس کی، جو کہ پر ایکڑ کے حساب سے رکھی گئی ہے، بہت مناسب سے رکھی گئی ہے. تو پر ایکڑ کے حساب سے جو اس ریتلی زمین کی، یا آپ تو کاشتیبل کہہ سکتے، ریتلی نہیں کہہ سکتے، تو اس کاشتیبل زمین کی، زرعی زمین کی جو پر ایکڑ کے حساب سے قیمت رکھی گئی ہے بہت مناسب اور معقول سی ہے، جو کہ 3.5 لاکھ پر ایکڑ کے حساب سے ہے. جو آپ لوگوں کو وہ دور دکھائی دے رہا ہے وہ اس کا رستہ ہے، جو اونچا سا دکھائی دے رہا ہے. یہ رستہ گزر رہا ہے، کچا رستہ ہے. اس سے تھوڑی سی دوری پر نہر بھی اس کے ساتھ سے گزر رہی ہے. تو جو بھائی لینا چاہتا ہے وہ واٹس ایپ پر رابطہ کرے، آپ لوگوں کو ڈسکرپشن میں نمبر مل جائے گا.